अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। नाजरीन, मुल्क का मौसम ठंडा लेकिन सियासत का मौसम गर्म। इस वक्त हम देख रहे हैं कि ऑपोजिशन एक पेज पर नजर आ रही है। बज़ाहिर पीडीएम ने आज ये फैसला किया है कि तमाम अरकान असेंबली इस्तीफे मौलाना साहब के पास जमा कराएंगे। नवाज शरीफ साहब ने ये तजवीज़ दी है। साथ ही साथ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब कहते हैं ऑपोजिशन इस्तीफे दिए तो इलेक्शन कराऊंगा। वज़ीर आज़म ने ये ऐलान कर दिया है। दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि नून लीगी अरकान ने इस्तीफे पार्टी क़यादत को भिजवाने शुरू कर दिए हैं। और साथ ही साथ जी ये भी ज़राए बताते हैं कि जो इस वक्त आसिफ अली जरदारी साहब और नवाज शरीफ साहब ने जो गुफ्तगू की आज पीडीएम के जलसे के अंदर, वहाँ पर साथ ही साथ एक गैर रस्मी गुफ्तगू भी चली जिसमें बख्तावर भुट्टो साहिबा की मंगनी के ऊपर मुबारकबाद आपस में दी जा रही थी। मौसम के अहवाल पे भी बात हो रही थी। सो इट वॉज ए क्वाइट गुड एंड प्लेजेंट मूड फॉर द बोथ पार्टी लीडर्स। और अगर इस प्लेजेंट मूड के साथ अगर डिसीजन लिया जा रहा है तो इट मीन्स कि बहुत ही सोच समझकर और बहुत ही कंसेंसस के साथ एक पेज पर ये डेवलपमेंट आज बिल्ड अप होने जा रही है। साथ ही साथ हम ये भी देख रहे हैं कि आज गुजरावाला में होटल इंतजामिया ने नून लीग की क़यादत को सर्विस फराहम करने से इनकार किया है। और कुछ केसेस भी आज फिर से बनने की बात हो रही थी। और ये वो सारे मामलात हैं जिसके ऊपर आज हम बात करेंगे। और साथ ही साथ क्या जो अपोजिशन अपने इस्तीफे दे रही है, कल भी मेरा सवाल ये था कि अब जो ये इस्तीफे देने की बात होगी, जिसमें से जैसे कि मैं अगर नून लीगी अरकान की बात करूं जो कि पार्टी की क़यादत को उन्होंने भिजवाने शुरू किए अपने इस्तीफे, उनमें थोड़े से कुछ लोग हैं उनकी बात कर लेती हूँ जी। उसमें कौमी असम्बली से अफजल खोकर और रुकन सूबाई असम्बली सैफ खोकर ने अपने इस्तीफे जमा करा दिए क़यादत को। इसके अलावा सरगोधा से एमएनए राना मुनव्वर गौस भी अपना इस्तीफा पार्टी क़यादत को दे दिया। ज़रा ये बता रहे हैं हमें बसीरपुर साहब एमपीए हैं, इफ्तिखार छाछर हैं, उन्होंने भी अपने इस्तीफे पार्टी क़यादत को भिजवा दिए हैं। बट अगेन वज़ीर आज़म भी जो है वो एक तरफ बहुत ही ज़्यादा मुतमईन नज़र आ रहे हैं, क्योंकि वो ये कह रहे हैं कुछ एंकर्स और सहाफ़ियों से उन्होंने मुलाकात की अब से कुछ देर में पहले इस्लामाबाद में, और उनसे वो कह रहे थे कि जी अगर इस्तीफे दे रहे हैं तो नो इशू, वी हैव नो टेंशन, नो वरीज एट ऑल, वी आर गोइंग फॉर द बाई इलेक्शंस एंड हम इलेक्शंस की तरफ दोबारा जाएंगे एंड देन वी हैव नो प्रॉब्लम इन टू इट कि जी अगर अपोजिशन इस्तीफे देती है सो इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। वेल इससे फ़र्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा ये तो नंबर गेम्स बताएंगे, क्योंकि असेंबली में क्या होता है, कितने लोग इस्तीफे देते हैं, उसके बाद क्या पोजीशन बनती है। दिस इज़ अ वेरी स्ट्रॉन्ग पॉइंट। और क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मैं फिर सवाल करूँ, जो कि सूबे के अंदर जिनकी हुकूमत है, सिंध सूबे के अंदर, क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी असेंबली तोड़ेगी, क्या इस्तीफे देगी और घर जाएगी और फिर दोबारा इलेक्शन करवाएगी? दिस इज़ अ वेरी पर्टिनेंट क्वेश्चन जी। मेरे पास पैनल में सबसे पहले मौजूद है गजाला सयाल साहिबा हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी करेंगी। आप भी आपको खुशामदीद कहती हूँ, बहुत शुक्रिया गजाला सयाल फॉर ज्वाइनिंग अस। साथ ही हमें ज्वाइन कर रहे हैं सिद्दीकुल फारूक साहब हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं। आपको खुशामदीद कहती हूँ ऑल द वे फ्रॉम इस्लामाबाद। थैंक यू सो वेरी मच सिद्दीकुल फारूक साहब फॉर ज्वाइनिंग अस। आपको आवाज़ आ रही है मेरी? जी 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 बिल्कुल आ रही है। ठीक, तीसरे हमें ज्वाइन करेंगे अली अजीज जी एमपी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, उनको भी खुशामदीद कहूँगी, लेकिन एज यूजुअल पीटीआई वाले लेट आते हैं, लेट कमर्ज में होते हैं, तो वो अभी तक पहुँचे नहीं हैं। वेल मूविंग टू वर्ड्स गजाला, सबसे पहले ये बताइए कि आप लोगों ने इस्तीफे देने शुरू कर दिए हैं और मौलाना फजल रहमान साहब के पास कहा जा रहा है कि इस्तीफे जमा कराए जाएंगे। वो मौलाना साहब जिनका अपना कोई स्टेक नहीं है इस तक असेंबली में, स्टेक होल्डर्स उनके पास इस्तीफे जमा कराएंगे। क्या इस स्ट्रैटेजी के पीछे क्या सोचा था, क्या वजह क्या है? वो नहीं देखें, जब पीडीएम का पहला इजलास हुआ था रिदा, तो ये सारे पॉइंट्स जो भी था उन्होंने प्लान किया था कि पहले तो हम जलसे करेंगे, हर बड़े शहरों में जलसे करेंगे, उसके बाद फिर हम लॉन्ग मार्च करेंगे। लॉन्ग मार्च के बाद प्लान में था कि इस्तीफ़ों का अगर हुकूमत देखें, पहले ही जो जलसा हुआ था गुजरांवाला में, उसी दिन से हुकूमत के जो मूड हैं, जो फेस है वज़ीर आज़म का, आप देखें कि उनके फेस से लगता है कि वो घबराए हुए हैं। और हुकूमत के जो भी उसके मावन खुसूसी हैं, जो
بیٹھ کر ان کو بولا جاتا ہے ٹی وی پر یا میڈیا پر، ان کے آپ چہرے دیکھیں کہ کس طرح بوکھلاہٹ کا شکار ہیں. تو ہماری جو پی ڈی ایم کی پلاننگ تھی وہ پلاننگ کے ساتھ چل رہے ہیں. جلسے ابھی لاہور کا جلسہ ہے، لاہور کے جلسے نے ان کو بڑی بوکھلاہٹ دے دیے کہ اس کے بعد، کیونکہ جلسہ ہر جگہ پر بڑا جلسہ ہوا ہے. ملتان میں انہوں نے جو حشر کیا، میں خود وہاں تھی، ہمارے لوگوں کو گرفتار کیا، یوسف رضا گیلانی کے بچوں کو، بیٹوں کو، نون لیگ کے لوگوں کو تنگ کیا، رانا ثناءاللہ کو، سب کے رستے روکے کہ جلسہ کامیاب نہ ہو. لیکن جلسہ ہوا اور پی ڈی ایم کا جلسہ کامیاب گیا اور وہاں پر سب لیڈر پہنچے اور انہوں نے اپنی تقریریں کی. اب لاہور کا جو جلسہ ہوگا، میں یہ سمجھوں گی کہ یہ آخری کیل ہوگی جو حکومت کو ختم کرنے کی، اور انشاءاللہ یہ بڑا جلسہ ہوگا. ہمارے لیڈر وہاں پر پہنچ چکے ہیں پی ڈی ایم کے، اور اس کے بعد فردر جو پہلے تو کہہ رہے تھے کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ استعفے نہیں دے گی، لیکن آج سارا موقف آ گیا ہے کہ پیپلز پارٹی جو استعفیٰ دیں، کیونکہ آصف علی زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب نے بھی اس اجلاس میں خطاب کیا. چیئرمین بلاول بھٹو صاحب بھی بیٹھے تھے وہاں پر، مریم نواز بھی بیٹھی ہوئی تھی اور مولانا فضل الرحمان. تو کچھ تو نواز لیگ سے استعفیٰ آنا شروع ہو گئے ہیں، اور پیپلز پارٹی بھی جو بھی لاہ عمل ہے اس پر پوری طرح سے تعاون میں ہے. اور انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم استعفیٰ انشاءاللہ لانگ مارچ جو جنوری میں ہوگا، 27 دسمبر کو محترمہ بینظیر بھٹو کی برسی بھی ہے، تو اس میں پی ڈی ایم والے سب لوگ آئیں گے وہاں پر، وہ بھی جلسہ ہوگا. اس کے بعد جنوری کا جو لانگ مارچ کا ہے وہ لانگ مارچ کریں گے. اس کے بعد استعفوں کا ابھی سے سلسلہ شروع ہو گیا. آپ نے بھی خود بتایا کہ اچھا، یہ برسی کے اوپر تو ہم ابھی میں اس پہ بھی ذرا سوال کروں گی اور پوچھوں گی بھی، لیکن مجھے یہ بھی بتائیں کہ یہ میں نے پوچھا تھا کہ یہ اسٹریٹجی کس طرح سے آئی کہ جس کا اسٹیک نہیں ہے اسمبلی میں، اسٹیک ہولڈرز ان کو استعفے جمع کرا رہے ہیں؟ دیکھیں، ہمارے پی ڈی ایم کے پریزیڈنٹ ہیں، جو ہم نے پی ڈی ایم بنایا ہے اس میں سب پارٹی، اور مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ صدر ہے. تو انہوں نے مل کر جو پی ڈی ایم کا فیصلہ کیا کہ استعفیٰ جو ہے وہ پریزیڈنٹ کے پاس سب جمع کریں گے، سب پارٹیوں کے. تو مولانا فضل الرحمان کے بھی بیٹا ہے اور اس کی پارٹی کے بھی لوگ ہیں، اور سینیٹر بھی ہیں، اور ایم این ایز بھی ہیں، ایم پی ایز بھی ہیں کے پی کے میں، بلوچستان میں. I have to go to Siddiq ul Farooq Saab. Moving towards him, Siddiq ul Farooq Saab, you are a seasoned politician, you are a senior most politician in Noon League. آپ اتنے ٹائم سے دیکھ بھی رہے ہیں، یہ کیا اسٹریٹجی بنائی ہے آپ لوگوں نے کہ فضل الرحمان صاحب کو استعفے جمع کرانے کی بات ہو رہی ہے؟ ساتھ ہی ساتھ یہ کہ اب جو استعفے جمع کرا رہے ہیں آپ لوگ، وزیر اعظم صاحب کہہ رہے ہیں I'm very calm and I'm very fine with it کہ جی اگر اپوزیشن استعفے جمع کراتی ہے تو no worries no tension، کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس سے گفتگو کر رہے تھے تھوڑی دیر پہلے، ابھی بلایا ہوا بھی سارے اسلام آباد کے اینکرز کو، صحافیوں کو. سو آپ لوگ کی ٹینشن نظر نہیں آ رہی وزیر اعظم صاحب کے چہرے پہ، کیا وجہ لگ رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ رضا. پہلے تو آپ بھی ماشاءاللہ کافی پڑھی لکھی، بڑی تیز ترار اینکر ہیں. جی جی جی. آپ کہتی ہیں، لیکن آپ کہتی ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کا اسٹیج نہیں ہے. بھائی مولانا فضل الرحمان صاحب قومی اسمبلی میں پارٹی موجود ہے، سینٹ میں موجود ہے، خود نہیں ہے نا وہ، اس لیے میرے کہنے کا مقصد یہ تھا. آپ سمجھ گئے نا میری بات؟ میں آپ کو اب مزید بتاتا ہوں. اب باقی جو 10 پارٹیاں ہیں، مسلم لیگ نون، پیپلز، یعنی 11ویں پارٹی ان کی ہے نا، تو 10 اور ہیں. پیپلز پارٹی، دوسری پارٹیاں، جب سب اسٹیک ہولڈرز جو ہیں اپنا قائد مولانا فضل الرحمان صاحب کو بنا رہے ہیں، تو کسی کو میرے خیال میں کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے. اصل میں اسٹیک کیا ہے؟ اصل میں اسٹیک رضا اس وقت پاکستان، ریاست پاکستان کے مفادات ہیں. کیوں؟ کشمیر کا سودا ہو گیا ہے. کیوں؟ صوبوں کو مرکز سے لڑایا جا رہا ہے. اس لیے اسٹیک ہے کہ انتظامی مشینری ناکام ہو کر دی گئی ہے، معیشت تباہ کر دی گئی ہے، لوگوں کا روزگار ختم کر دیا گیا ہے. آٹا چینی لوگوں سے چھین لی گئی ہے. 400 ارب کا نقصان، قوم کی جیب سے پیسے نکال لیے گئے ہیں. دواؤں کی قیمتیں 4 گنا، 100 کی دوا 400 کی ہو گئی ہے. 400 ارب روپے یہ قوم کی جیب سے نکال لیے گئے ہیں.
کوئی ایک بات ہو تو بتاؤں. ملک کا مفاد کہہ رہا ہے, پکار کے, بول کے کہ بھائی مجھے بچاؤ. قوم کہہ رہی ہے ہمیں بچاؤ, اس لیے ہم اس پی ٹی آئی والوں سے بچا رہے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے. اور ایک اور بات میں عرض کروں, یہ ہار چکے ہیں اخلاقی طور پر. ملتان کے جلسے کے بعد یہ انتظامی طور پر بھی ہار گئے ہیں, عوامی محاذ پر یہ شکست کھا گئے ہیں, اور یہ اندر سے بھی اپنے اندر سے شکست کھا چکے ہیں. یہ اس طرح کے جو حربے کر رہے ہیں, ان سے انشاءاللہ العزیز یہ جو عوام کا ایک سیلاب ہے, سمندر ہے, یہ اس میں غرق ہوں گے, اس سے بچ نہیں سکتے. اچھا صدیق الفاروق صاحب, مجھے تو یہ بتا دیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی راضی ہے استعفے دینے پہ؟ استعفے تو آپ لوگوں نے شروع کر دیے دینا, اور اخلاقی طور پہ آپ لوگوں نے پہلی باری لی کہ جی چلے ہم اسٹارٹ کر رہے ہیں 11 جماعتوں میں. سب سے پہلے نون لیگ کے استعفے آئے نا سامنے, ٹھیک ہے. اب دو باتیں ہیں. ہاں, ابھی اب یہ بتائیں نا, حکومت بھی ہے ان کی, یہ کیا گرا دیں گے اپنی حکومت سندھ میں؟ میں اس میں دو باتیں ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی نمائندہ آپ کے اس پروگرام میں ہوں, یا پنجاب کے صدر ہوں, یا خود بلاول بھٹو ہوں, یا خود آصف علی زرداری صاحب ہوں, کوئی ایک بندہ بتا دیں جو یہ کہے کہ پی ڈی ایم کے پروگرام جو استعفے دینا ہے اس سے یہ اختلاف کرتے ہیں. ساری پی ڈی ایم میں اتفاق ہے. یہ جب اسلام آباد کی طرف انشاءاللہ العزیز مارچ کریں گے, اس کے بعد جو پوزیشن آئے گی کب استعفے دینے ہیں تو پھر انشاءاللہ استعفے بھی دیں گے. اور عمران خان کا یہ خیال, یہ کہتے تھے کہ جناب وہ ان کو ہم لوگ دیتے ہیں, ہم ان کو کنٹینر دیں گے, ہم ان کو سامعین دیں گے, ہم یہ کریں گے. اب کہاں ہیں ان کے وہ دعوے سارے؟ بتائیے اب کیا کہہ رہے ہیں. تو یہ ہر قدم پہ اللہ کے فضل و کرم سے انہیں شکست ہو رہی ہے, اور شکست اس لیے ہو رہی ہے کہ یہ اس قوم کے ساتھ مخلص نہیں ہیں, یہ جھوٹے ہیں, یہ نالائق ہیں, یہ غیر ملکی ایجنٹوں کا کام کر رہے ہیں, یہ پاکستان کے لیے کام نہیں کر رہے, اس لیے ہر محاذ پر شکست ان کو ہو رہی ہے. اچھا صدیق الفاروق صاحب, چلیں ٹھیک ہے, میں اس پہ مزید بھی آپ سے بات کر رہی ہوں. علی عزیز جی صاحب جوائن کر چکے ہیں ہمیں, 2 کے ٹائم اپ ہو گیا, اوپر ہو گیا بہت, لیکن انہوں نے بھی ہمیں جوائن کیا, میں ان کو بھی ویلکم کرتی ہوں. علی عزیز جی صاحب بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. یہ بتائیے گا کہ آج جیسے کہ پی ڈی ایم نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ جی پی ڈی ایم کے اجلاس میں فیصلہ ہو گیا ہے, زرداری صاحب, نواز شریف صاحب بھی اس تجویز دے کے اس بات پر راضی ہیں سب جماعتوں کے ساتھ ساتھ کہ جی پارٹی قیادت کو استعفے بھجوانے شروع کر دیے جائیں, اور نون لیگ نے تو بھجوانے بھی شروع کر دیا. اب وزیر اعظم عمران صاحب آج یہ کہہ رہے ہیں جس طرح سے کہ جی ٹھیک ہے اگر استعفے دیتے ہیں تو دیں, ہم جو ہے وہ ضمنی انتخابات کی طرف جائیں گے. تو کیا بائی الیکشنز کی طرف جانا ہمارے لیے اتنا آسان ہوگا؟ کیونکہ اس وقت چونکہ ہمارے پاس آلریڈی جو ہم نے لاسٹ الیکشنز دیکھے تھے وہ بہت زیادہ مہنگے پڑے ہمیں, ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے, اکانومی کا ایک طرف حال جو ہے وہ ہمارے سامنے. تو کیا بائی الیکشن کرانا اتنا آسان کام ہوگا؟ آئی تھنک پہلے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ آپ نے انوائٹ کیا. استعفیٰ جس طرح یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم استعفے دے رہے ہیں, یہ استعفیٰ دے کس کو رہے ہیں, یہ تو پہلے پوچھیں ان سے. کیا مولانا فضل الرحمان کیا اسپیکر ہیں؟ اسپیکر کو استعفیٰ دیا جاتا ہے یا جیسے وہ لیڈرز کو دیا جاتا ہے؟ یہ تو اس سے لوگوں کے آنکھوں کو بیوقوف بنانا ڈرامہ سارا کے استعفے دے رہے ہیں. یہ بھی میری بہن بیٹھی ہیں, میں آپ کو بتاتی ہوں, یہ استعفیٰ سوال کا جواب دیں, ایکچولی اسپیکر کرے گا نا اس کو اپروو, یا مولانا فضل الرحمان کریں گے. مجھے تو سمجھ, یہ انہوں نے ایکچولی بات وہ ہے رضا کہ انہوں نے سب پوری قوم کو بیوقوف بنایا ہوا ہے. اور قوم اب ماشاءاللہ کافی شعور رکھتی ہے, ہماری قوم سمجھ گئی. ان کو جب کہیں سے این آر او وغیرہ نہیں ملا تو انہوں نے کہا اب یہ بھی حربہ استعمال کر لو, استعفے کھیل لو. اچھا استعفیٰ کھیل لو. پھر بعد پہ مجھے بار بار وہ ہنسی اس بات پہ آ رہی ہے کہ استعفیٰ, بھائی اگر استعفیٰ اتنا ہی ہے تو دیر کس بات کی, جائیں اسپیکر نیشنل اسمبلی میں ہیں, ان کو جا کے اپنا استعفیٰ دیں اور ٹھیک ہے فارغ ہو جائے. مولانا فضل الرحمان کو استعفیٰ دے رہے ہیں, میں تو حیرانگی ہے, میں کیا بولوں. ابھی یہ جس طرح صدیق الفاروق صاحب بول رہے تھے کہ یہ تباہ ہو گیا, وہ تباہ ہو گیا, ماشاءاللہ آپ کی ایکسپورٹ الحمدللہ اچھی جا رہی ہے. آپ کے فکسل ڈیفیسٹ آپ کا 4 مہینے سے پازیٹیو میں آ گیا. جتنے بھی آپ کے اکنامیکل انڈیکیٹرز ہیں وہ سارے پازیٹیو میں آ گئے. بس ایک جی ڈی پی نہیں آ رہی پازیٹیو میں. دیکھیں ہر چیز ایسا ہی آئے گا نا. اب آپ بھی ماشاءاللہ شو کر رہی ہیں, ہر چیز 2-2.5 سال کے اندر یہ کتنا پازیٹیو چیزیں ہیں کہ جو آہستہ آہستہ چیزیں آپ کی بہتری ہوتی جا رہی ہے. تو آف کورس اب یہ 40 سال کا یا 35 سال کا اگر آپ چاہتے ہو کہ یہ اس طرح رہے, اور جس طریقے سے ان کا جی ڈی پی چل رہا تھا
डॉलर को रोक के और चीज़ों का बुरा हाल करके, तो ये हमारा कोई आर्टिफिशियल नहीं है, जैसे इन्होंने आर्टिफिशियल हर चीज़ को रोक के और लोगों को खुश किया हुआ था, खुद भी लेके जा रहे थे मुल्क से बाहर अरबों रुपए खरबों रुपए जो भी था। तो ये वो हुकूमत नहीं है, ये चोरों वाली हुकूमत नहीं है, ये इस मुल्क का इंशाल्लाह इस मुल्क की तकदीर बदलने वाली हुकूमत है ये। और आप खुद देखें कि ये जो 30 हाँ एक्चुअली अब ये बैठी है मेरी बहन सामने, इनसे मैं अगर सिंध का ही हाल पूछ लूं तो यहाँ पे इनके पास जवाब नहीं होगा बोलने के लिए। फिर भी माशाल्लाह इनकी हिम्मत है इन सब की कि बढ़ चढ़ के फिर भी लड़ते हैं, जब कहते हैं नहीं हमने ये किया। आज कराची जैसे कैपिटल हमारा सिंध का और बिजनेस हब पाकिस्तान का, यहाँ पे देख लें क्या हाल है। तो ये आपके सब सामने ही है, क्या बार बार हम एक ही शो में आके बोलते हैं कि ये हो गया यूँ हो गया, लेकिन लोगों के सामने है। जिस तरीके से फैसलाबाद को देखें, जो लूम्स वगैरह सालों से अरसे से दराज से बंद थी, टैरिफ कम किया माशाल्लाह चल पड़ी। हर चीज़ सिस्टम बाय सिस्टम आहिस्ता आहिस्ता तरीके उसका सिस्टम बनाया जा रहा है और चीज़ें चलती जा रही है माशाल्लाह। तो बहरहाल ये सिर्फ इनको अब नहीं मिला NRO तो इन्होंने कहा ये अब ये भी खेलो इस्तीफा, ये होना कुछ नहीं है। ये सिर्फ हमको कोई फर्क नहीं पड़ता, ये जो जाएंगे हम उनको री इलेक्शन के वाकई अकॉर्डिंग टू द लॉ जो है कहता है ला के इंशाल्लाह वो उसमें हमारी हुकूमत आ जाएगी और फिर आगे जो सेनेट के हैं वो भी हमारे आ जाएंगे इंशाल्लाह। अब मुझे यहाँ का नहीं पता यहाँ पे ये क्या करने जा रहे हैं, इधर करेंगे तो यहाँ पे अगर यहाँ पे भी करेंगे सिंध में तो सिंध तो बड़ा खुश होगा। वो कहेगा पहले ही जान छुट गई है, अच्छा हो गया लिटरली। क्योंकि इधर भी हमारी हुकूमत आनी है इंशाल्लाह। अच्छा हाँ वो टाइम से पहले आ जाएगी तो लोग दुआएं देंगे कि अल्लाह ने अच्छा काम कर दिया, उन्होंने कुछ तो एक काम तो अच्छा किया। अच्छा ये होगा। इनको इशारा मिल गया है कि सिंध में भी आपकी हुकूमत और सूबों में तो है। बदकिस्मती किसने इशारा दिया? जिसने इनको सिलेक्ट किया है। तो इशारे वो तो आजकल तो बिलावल साहब कह रहे हैं वो इशारे तो आप लोग को मिल रहे हैं। मिल गए इनको कि आप लोगों को मिल रहे इशारे कि वो जनवरी में हुकूमत जा रही है ना। पीपल्स पार्टी ने जो काम किया है सिंध में वो सबके सामने है और भाई को कुछ नजर नहीं आया। मैं वहाँ से बात मुझे ये अभी जो आपने सवाल किए अभी ये सिंध पर जब वो आएंगे तो उस पर हम हमेशा हमने सिंध पर बात की है। अभी जो आपने बात की है देखें अभी आपने बात की है कि मौलाना फजल रहमान को क्यों इस्तीफे दे रहे हैं। ये कह रहे हैं कि स्पीकर को इस्तीफे जमा देखिए मेरी बात सुने, हमारा स्पीकर के पास वो मौलाना फजल रहमान ही लेके जाएगा। वो कैसे लेके जाएंगे? वो मौलाना फजल रहमान ही लेके जाएगा स्पीकर के पास। कैसे? हम खुद जब असेंबली से बाहर जी बाहर ही खिलाएंगे स्पीकर को। वैसे स्पीकर आते तो नहीं है। अभी एक चीज ब्रेकिंग न्यूज देखें, ये कह रही है गुजारा साहिबा कि सारे इस्तीफे जमा करने के बाद मौलाना फजल रहमान साहब लेके जाएंगे स्पीकर साहब अलग से बाहर बुलाएंगे। अच्छा एक और अब यानी कि इनका हाल देखें। देखिए मेरी बात सुनिए, ब्रेकिंग न्यूज हो गई। नून लीग बिल्कुल ब्रेकिंग न्यूज होनी चाहिए। जब हम स्पीकर के पास ये बार कह रहे हैं कि स्पीकर के भाई वो जब मरहला आएगा तो जाहिर है स्पीकर के पास भी पहुंचेंगी। दिस इज एन इंफॉर्मेशन फॉर मी। इस वक्त तो हम लॉन्ग मार्च अभी जलसों की तैयारी हो रही है। लाहौर में जलसा होगा, फिर 27 दिसंबर को जलसा होगा, उसके बाद लॉन्ग मार्च है, उसके बाद इस्तीफों का है। यानी कि इन्होंने पूरा जो 2.5 साल रह गए हैं वो पूरा प्लान किया हुआ है, उस सब तक चलेंगे। मेरे भाई ने बड़े कि हमने 2.5 साल में जो 100 दिन का तुम लोगों ने कहा था 2.5 साल में पूरे पाकिस्तान को तब्दील कर दिया है। मैं नहीं कह रहा हूँ तब्दील कर दिया, मैं तो कह रहा हूँ आपने महंगाई दी है, कुछ चीजें आपने पेट्रोल महंगा किया, आपने चीनी महंगी की, आपने आटा महंगा किया, आपने हर चीज जो है खाने पीने की लोगों के जेबों से आपने पैसे निकाले, वो ATM को भगाया, फिर ATM वापस आया। मेरी बात सुने, जो 2.5 साल में आपने मुल्क का कबाड़ा किया हुआ है, मुल्क का जिस हद तक आपने पहुंचाया है, 2.5 साल में इमरान खान को तो कुछ पता ही नहीं है कि मैं वजीर आजम भी हूँ, वो तो उसको पता भी नहीं है। ब्रेक पे जाने के लिए कहा जा रहा है, वो कर देगा। मैं सिर्फ 30 सेकंड सिद्दीकुल फारूक साहब से पूछूं। सिद्दीकुल फारूक साहब, ये जो मैकेनिज्म बता रही थी गजाला कि वो मौलाना फजल रहमान साहब ने जमा करके फिर स्पीकर साहब के पास ले जाने, इज इट ट्रू? बस मुझे वन लाइनर में जवाब दे दे, मैं ब्रेक से आके फिर बात करती हूँ जी। अच्छा ये तो स्ट्रेटेजी तय है। अच्छा सारे लोग इसे अपनी अपनी पार्टियों के पास जमा कराएंगे, वो जमा होंगे मौलाना फजल रहमान के पास। ठीक है हो गया ना, मार्च करेंगे इस्लामाबाद की तरफ। तो मुनासिब वक्त है
मौलाना फजल रहमान सारे स्पीकर के पास जमा करा दें। वेरी गुड। अच्छा चले ठीक है, ये इन्फॉर्मेशन है, ये सही है। चले ठीक है, मैं इस पे मजीद अभी आके बात करती हूँ। वी हैव टू गो फॉर अ शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक, विल बी राइट बैक आफ्टर इट। वेलकम बैक नाजरीन। और जी बात हो रही है, मैं जाऊंगी अगेन सिद्दीकुल फारूक साहब की तरफ। सिद्दीकुल फारूक साहब, आप जो बात बता रहे हैं कि ये इस्तीफे इस तरह से जमा होंगे और अभी भी टिकर्स आ रहे हैं पीडीएम के, चूंकि इजलास चला था और उसके टिकर्स मेरे पास अभी अपडेट यानी कि उसकी जो सारी चीज़ें आई उसमें यही बताया जा रहा है कि 31 दिसंबर तक तमाम अरकान असेंबली से पार्टी आदत इस्तीफे लेकर मौलाना फजल रहमान साहब को जमा करा देगी और फिर उसके बाद जो है वापस नहीं लिए जाएंगे। उसके बाद लॉन्ग मार्च कब होगा, ये फैसला 31 दिसंबर को होगा। तो अब मुझे ये बताएं कि ये जब आप लोग मौलाना फजल रहमान को जमा करा देंगे इस्तीफे, तो वो क्या फिर वो बाहर बुलाएंगे स्पीकर साहब को, कैसे जमा कराएंगे उनके पास? वो खुद तो मेंबर नहीं है नेशनल असेंबली के। जी मैं अर्ज करूंगा जी जी कि मैं सारे लोग असेंबली में जा सकते हैं। अच्छा, सिर्फ असेंबली हॉल के अंदर मेंबर जाता है, ठीक है, तो स्पीकर से तो मिला जा सकता है, कोई भी जाके मिल सकता है। सही और है। पीडीएम के जब सदर जाएंगे तो उनके साथ बाकी पार्लियामेंटेरियंस भी जाएंगे, ये तो कोई मसला नहीं है। अच्छा, असल बात हाँ, जो मेरे भाई अपना अली साहब फरमा रहे थे जी, कि ये लोग दुआएं लेंगे। हाँ, भाई लोग तो आपको झोली उठा उठा के दुआएं दे रहे हैं, जो आपने आटा और चीनी और बिजली के बिलों और जनाब अली दवाइयों के साथ किया है। लोग तो झोली उठा उठा के बदुआएं दे रहे हैं सारे मुल्क में। अच्छा, दूसरी बात ये है जी, कि इन्हें ये कहते हैं कि हम इलेक्शन करा देंगे। हाँ, भाई आप कौन होते हैं और इमरान खान कौन है? ये तो इलेक्शन कमीशन का काम है, आपका काम ही नहीं है। वो तो इस्तीफे जब इलेक्शन कमीशन के पास जाएंगे तो इलेक्शन कमीशन उसको देख के, हमारे इस्तीफे अगर जब मौका आया देने का तो पीटीआई वाले इस्तीफों की तरफ थोड़ा ही होंगे कि इधर इस्तीफे दिए साथ साथ वापस दिए और 6 महीने के जनाब अली वो अलाउंसेस भी ले लिए। हमारे इस्तीफे ऐसे चक्कर वाले नहीं होंगे। अच्छा, दूसरी बात ये है हाँ, हाँ, कि ये कहते हैं जी कौम को बड़ा शऊर है, हाँ, कौम को शऊर है, इसीलिए तो हमारे जलसों में आ रहे हैं और आपसे जान छुड़ाना चाहते हैं। उन्हें पता चल गया है कि पीटीआई की हुकूमत इस मुल्क के साथ भी मुखलिस नहीं है और इसके साथ जो कहते हैं जी वो बैलेंस ऑफ पेमेंट भला, भाई दरामदात सारी आपने बंद कर दी है, मुल्क स्टैंड स्टिल पे है, सड़कों का हाल खराब है, बेरोजगारी बढ़ रही है। आपने ऐलान किया था कि हम सरमाया पाकिस्तान के जरिए स्टील मिल को और पीआईए को बहाल कर देंगे, किसी को बेरोजगार नहीं करेंगे। आपने बेरोजगार कर दिया, सारा झूठ बोला, धोखा दिया। अब वो लोगों को बेरोजगार करते चले जा रहे हैं। तो इसलिए हम ये अर्ज कर रहे हैं कि जो सूरत हाल इस वक्त पीटीआई की हुकूमत की है, तो जिस तरह शाह खाकान अब्बासी साबिक वज़ीर आज़म ने कहा कि ताबूत में लाश पड़ी है, जनाजा पढ़ना है, तो वो मौलाना फजल रहमान ही पढ़ेंगे। अच्छा, ठीक है। चले अली अजीज जी साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगी। अब ये तो कह रहे हैं इन्होंने मैकेनिज्म बता दिया कि किस तरह स्पीकर तक इस्तीफे पहुंचने वाले, और 31 दिसंबर की अब डेडलाइन भी आ गई है जी कि 31 दिसंबर तक ये काम इन्होंने कहा है कि निमट जाएगा सारा। वही हिसाब है, हाँ, खुश रहें, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। ये सिर्फ वो कह रहे हैं इलेक्शन कमिशन कराएगा। इलेक्शन आप लोग क्यों ले रहे हैं इसका? क्रेडिट के वज़ीर आज़म कह रहे हैं कि मैं कराऊंगा। सुने मेरी बात, हाँ, इलेक्शन एक कोई सीट खुदा ना खासा कोई एसटीसी का इंतकाल हो जाता है तो इलेक्शन कमीशन उसकी एक डेट देता है, 1-2 महीने बाद जो सीट खाली होती है उस पर इलेक्शन होता है। एग्जैक्टली सेम वैसे ही होगा जब ये इनके अगर तो ये दे दिए इन्होंने, जिसपे मैं कह रहा हूँ अल्लाह करे दे दे, तो आपको यकीन नहीं है? आवाम नहीं, ये आपको यकीन नहीं है ना, ये हुकूमत को यकीन नहीं है कि ऑपोजिशन दे दे, हम तो कह रहे दे दे, वजीर आजम ने भी कहा दे दे भाई, हम ले लेंगे और जो टाइम जैसे सीट खाली होती है उस पर हम फौरन इलेक्शन करवा देंगे उस पर। फिर ये जो कह रहे हैं कि जितनी बातें भी कर रहे हैं, अभी 5 दिन पहले इन्हीं के पार्टी के चैंपियन जो बनते हैं वो एक गलती से स्मार्ट बन के जाना, वो एक हार्ड टॉक में चले गए थे लंदन में। अब मैं क्या बोलूँ उसका। अच्छा, तो यानी कि इनका पूरा का पूरा कुंभा यानी कि पार्टी यानी कि वो सब उस तरफ भी और इस तरफ भी और तीनों जितने भी ये मिले हुए सब आपके सामने हैं
یہ سب کرپشن کے انہوں نے اتنا کرپشن کیا ہوا ہے. یہ اس کرپشن کو بچانے کے چکروں میں یہ جو بات کر رہے ہیں کہ آج عوام نہیں ہے, یہ تو خود پنجاب سے بات کر رہے ہیں. پنجاب میں ان کو نہیں پتا فیصلہ آباد کی ٹیکسٹائل کا کیا پوزیشن ہے اس وقت, لومس کا کیا پوزیشن ہے, ایکسپورٹ کی کیا پوزیشن ہے اس وقت. کیا ان کی آنکھیں بند ہیں, ان کو نظر نہیں آ رہا؟ یہ تو صرف ایک لوگوں کی آنکھ میں دھول جھونکنا, اس پہ ایک لوگوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا. آج بھی ماشاءاللہ اگر اتنا ہی برا حال ہوتا تو گلگت میں کیا یہ ریٹنگ آتی عمران خان کی, کیا اتنی لائکنگ تھی, ٹاپ پہ پی ٹی آئی تھی؟ تو یہ تو سب ان کو پتہ ہے. ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم سوچیں کیا. اب یہ روزانہ سوچتے ہیں کہ کیسے کریں. آج یہ استعفے کا لے کر آ گئے ہیں, میں غرض سے دسمبر کے اینڈ تک یہ کہیں گے استعفے کا نہیں, اب کچھ اور لے کر آئیں گے. تو یہ سب بیکار کی باتیں ہیں. بس یہ اللہ کرے, میں تو کہتا ہوں استعفے ادھر بھی دیں ادھر بھی دیں, تاکہ جان چھوٹے یہ کرپٹ پارٹیوں سے, اور ہماری پارٹی آئے اور ان کو پروف کر کے دکھائیں کیسے کام ہوتا ہے کیسے نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, دیں گے لیکن آپ کو بھی نہیں بیٹھنے دیں گے ادھر اسمبلی میں, اور نہ وزیر اعظم کو بیٹھنے دیں گے وہاں پر. ہم تو بیٹھیں گے, ہم اٹھانے آ رہے ہیں وزیر اعظم کو نکالنے کے لیے. یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے, تو ہم ان کو یہ خوش فہمی میں نہ مبتلا رہے ہیں کہ ہم رہیں گے. ہم اس کو کہتے ہیں نا کہ ہم تمہیں نکالیں گے ضرور. وزیر اعظم کو نکالنے کے لیے, کیونکہ دیکھیں اس نے جو تباہی مچائی ملک میں, یہ جو فیصل آباد کی بات کر رہے ہیں کہ پنجاب میں یہ فیکٹریاں, یہ لومس, یہ سب لیبر نہیں ہے, وہ تو وہاں پر تو دیکھیں میرے بھائی, جو ایئرپورٹ بنے تھے وہ ہماری حکومت میں اور نواز شریف کی حکومت میں بنے تھے. اب انہوں نے وہ خود ہی انہوں نے کہا ہے کہ ان کا جو پریزیڈنٹ تھا, انہوں نے کہا کہ حکومت نے ہمارے لیے کچھ بھی نہیں کیا, ہم نے خود ایئرپورٹ بھی ہم نے خود بنایا ہے. اور ہم نے یہ میری بھائی, میں فیصل آباد کی بات کر رہی ہوں. فیصل آباد کی آپ نے بات کی ہے, میں فیصل آباد کی آپ نے جب بات کی تو اس کا جواب بھی تو سنیں نا. میں پلیز میری بات سنیں, میں نے آپ کی بات سنی آرام سے. اور ہم آپ خوش فہمی میں نہ رہے, میں بار بار یہی کہہ رہی ہوں کہ ہم استعفیٰ لیں گے اور عمران خان سے بھی استعفیٰ لیں گے, اور لانگ مارچ ہوگا اور پورے ملک کے لوگ وہاں پر ہوں گے اور وہاں پر دھرنا دیں گے. ساری جنوری کا پورا مہینہ ہم وہیں ہوں گے, اور وہاں پر کنٹینر اور کھانا پینا جو وزیر اعظم کا کام ہے وہ دے گا. اچھا وہ چلے وہ کہہ رہے ہیں ہم دیں گے. ٹھیک ہے صدیق الفاروق صاحب, بس میرے پاس لاسٹ منٹ ہے, مجھے بتائیے گا صدیق الفاروق صاحب, اگر حکومت اگر آپ لوگ جب استعفے دیتے ہیں اور پھر حکومت اس کے بعد بائی الیکشن اناؤنس کر دیتی ہے, بائی الیکشن کی طرف کہتے ہیں کہ جی چلے جاتے ہیں, الیکشن کمیشن اس پہ راضی ہوتا ہے, پھر کیا آپ لوگ کا اسٹریٹجی ہوگی آگے, کیا عمل ہوگا؟ دیکھیے ووٹ ہی نہیں ملنا کہ حکومت کا کوئی کام نہیں ہے الیکشن, الیکشن کمیشن اناؤنس کر دیتی ہے تو پھر نہیں, تو وزیر اعظم کا کام ہی نہیں ہے نا. ہاں 150 سے زیادہ سیٹوں پہ استعفے ہوں گے. ہاں یہ بائی الیکشن کو 1-2 سیٹوں والے تھوڑا ہی ہیں. ہاں جب 150 سے زیادہ سیٹوں پہ الیکشن ہوں گے تو پھر یہ الیکشن کرا سکتے ہیں. ان میں اتنی ہمت ہے, ملتان کا جلسہ تو یہ روک نہیں سکے. پھر انشاءاللہ یہ حکومت فارغ ہوگی. جب ہم 150 سے زیادہ دیں گے تو یہ حکومت, تو دوبارہ الیکشن میں آپ لوگ حصہ لیں گے نہیں لیں گے؟ میں کہتا ہوں یہ کرانے کی ان میں جرت نہیں ہے, ہم ان کو کرانے نہیں دیں گے. ان میں کہاں جرت؟ اچھا جلسہ یہ ملتان کا نہیں روک سکے. یہ 150 اور 200 کانسٹیٹوئنسی یہ تو ان کو خود احساس ہونا چاہیے. اچھا یہ تو بتا دیں بائیکاٹ کریں گے یا الیکشن کا حصہ لیں گے, یہ بتا دیں. بائیکاٹ کریں گے پھر بائی الیکشن سے یا حصہ لیں گے, یہ بتا دیں, جواب دے دیں. عوام کو ساتھ لے کے ان سے باقی استعفے لے کے الیکشن کروائیں گے نا جنرل پورے. اچھا چلے میری بات ہوئی نا جنرل الیکشن ہوگی. مجھے دے دیں کیونکہ میں نے پروگرام میں تو دیکھیں اب آپ کے پاس ٹائم ختم ہے, میں تو صرف یہ کہوں گا ان کو احساس ہونا چاہیے. ان کو کسی کو احساس نہیں. 11-12 پارٹیاں مل کے اگر ایک پنڈال سجا دیتی ہے کوئی بڑی بات نہیں, اتنا تو اکیلے ہماری پارٹی کرتے ماشاءاللہ. لیکن افسوس کی بات کیا ہے, جب کرونا ہوا انہوں نے بڑا شور کیا اس ٹائم کہ یہ ہو رہا ہے وہ رہا. ابھی ان کو نہیں پتا کتنا یہ سیکنڈ ویو کتنی خطرناک ہے. ان کو اتنا سے احساس نہیں ہے لوگوں کا. یہ باتیں کر رہے ہیں بڑی بڑی سب مل کے. مجھے تو میں کہتا ہوں شرم کا مقام ہے کہ بجائے اس وقت یہ روکنا چاہیے. پارٹی ہماری, ہم نے بھی پلان کیا تھا جلسوں کا, ہم نے لیکن کرونا کی وجہ سے روک دیا. تو ہم نے بعد میں ہم نے روک دیا پھر. ٹھیک ہے, اب یہ وہ اس ٹائم سیکنڈ ویو اسٹارٹ ہوئی تھی. اتنا جھوٹ نہ بولو, خدا کے لیے جھوٹ اتنا بولو جو ہم برداشت کر سکیں, عوام برداشت کر سکیں. خدا کے لیے جھوٹ نہ بولو. اگر ہمیں ان کو روک بھی رہے, منع کریں ان کو فدرسی کو جو پیپل آف پاکستان. لیکن یہ غلط ہے کہ
ये गलत है, इस तरीके से नहीं, इनको एहसास नहीं है, थोड़ा सा एहसास नहीं है। पहली बारी में तो हमारा मुल्तान में जलसा स्टार्ट हुआ था, एक दिन पहले असद तो उमर बड़ा सफर में कन्वेंशन करने आया था। मुझे उतना झूठ बोलो मेरे भाई कि हम बर्दाश्त कर सके तुम लोगों को। अपनी पार्टी का अल्हम्दुलिल्लाह हमें कोई डर नहीं है, मैं सिर्फ आवाम की वजह से कह रहा हूँ कि इनको थोड़ा सा डिले कर देना चाहिए, ये ना करें। बाकी ये जो इन्होंने करना करे, हमें किसी चीज का डर नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, जो उन्होंने करना करें। ठीक है सिद्दीकुल फारूक साहब, आपका बहुत शुक्रिया। अजीज जी साहब और गजाला सयाल साहब, मेहमानों का शुक्रिया जी। इसी के साथ एक ब्रेक पे जा रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, स्टे ट्यून। वेलकम बैक नाजरीन। कराची शहर के अंदर एक ग्रीन ट्रैक आजकल बहुत हम देख रहे हैं कि गुफ्तगू का महवर बना हुआ है। सी व्यू पर ये ग्रीन ट्रैक जो है वो किस लिए और क्यों बनाया जा रहा है, इस हवाले से हमने अपने माजी में एक प्रोग्राम कुछ दिन पहले किया था और उसमें आपको थोड़ी बहुत अपडेट्स भी दी थी। लेकिन ये जो ग्रीन ट्रैक पर्टिकुलरली नाम दे रही हूँ, ये बेसिकली बनाया जा रहा है सीबीसी की तरफ से, जो कि है साइकिलिंग ट्रैक। और ये साइकिलिंग ट्रैक पर आवाम की रसाई कब तक होगी, कब इसका इफ्तिताह होगा और इसको किस तरह से इस्तेमाल किया जा सकता है और ये कितना लॉन्ग ट्रैक है और इसकी इफ्तिताही तकरीब कब है, इस पे बात करेंगे। इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं जी सलीम वट्टू साहब हैं, सीईओ हैं सीबीसी के, उनको वेलकम करती हूँ। थैंक यू सो वेरी मच सलीम वट्टू साहब फॉर ज्वाइनिंग अस। देयर इज सम मस्ट बी टेक्निकल ग्लिच। हम दोबारा कोशिश करते हैं कि उनसे बात करें और उनसे राब्ता करें। मैं एक मरतबा फिर बताऊं अपने नाजरीन के लिए कि जी सी व्यू पर जो ग्रीन ट्रैक है, जिसको साइकिलिंग ट्रैक कहते हैं जी, उसके हवाले से जो है हम अभी इस पे बात कर रहे हैं कि इसका इफ्तिताह कब होगा और ख़ास तौर पे ये ग्रीन ट्रैक साइकिलिंग इसकी आवाम तक रसाई कब होगी। अच्छा, सी व्यू इस हवाले से भी बड़ा बहुत ज़्यादा तनकीद आवाज़ इस हवाले से भी इस पर गुफ्तगू बहुत ज़्यादा रही और ये गुफ्तगू में रहा। अच्छा, मैं इस पर बात मजीद करती हूँ, लेकिन दोबारा ज्वाइन कर चुके हैं सलीम वट्टू साहब। लेट मी टॉक टू हिम फर्स्ट। सलीम वट्टू साहब, थैंक यू सो वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी, आपकी आवाज़ आ रही है। जी, बहुत शुक्रिया कि आपने ज्वाइन किया। ये बताइए कि सी व्यू पर एक ग्रीन ट्रैक आप लोग बना रहे हैं जो इस वक्त गुफ्तगू में है सारे कराची के अवाम के और मौजू बना हुआ है जिसके ऊपर लोग बात कर रहे हैं। आखिरकार ये ग्रीन ट्रैक क्यों बनाया गया है और इसका इफ्तिताह कब कर रहे हैं आप लोग? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये ग्रीन ट्रैक बेसिकली एक साइकिलिंग ट्रैक है जो कि एक रिक्वायरमेंट थी और ये सी व्यू के ऊपर जो रेजिडेंट्स हैं और इवन जो कराची के बाकी लोग भी आएंगे उनके लिए एक रिक्रिएशन का सबब बनेगा। और इसकी टोटल लेंथ कोई 2.5 किलोमीटर है। ये निशान पाकिस्तान से स्टार्ट होके विलेज रेस्टोरेंट तक जाएगा और इसके ऊपर बेसिकली लोग किसी भी वक्त वो आके अपना साइकिलिंग का जो शौक है उसको पूरा कर सकेंगे। अच्छा, ये बताइएगा कि इसका इफ्तिताह कब हो रहा है? इसका इफ्तिताह इंशाल्लाह जो है जुमेरात तक इसका इफ्तिताह कर दिया जाएगा और जो है इसको फिर बाद में आम आवाम के लिए खोल दिया जाएगा। अच्छा, हमने देखा पिछले रोज एक तस्वीर वायरल हुई चूँकि अभी आपने इसकी इनॉग्रेशन नहीं की, जुमेरात को इनॉग्रेशन है इसका, लेकिन लोगों ने इसको गलत तौर से लिया और सिविक सेंस का इस्तेमाल ना करते हुए अपनी जो है वो वहाँ पे हमने देखा कि गाड़ियों को पार्क करने की तस्वीर हमारे सामने आई। तो इस तरह की सिविक सेंस अवाम में किस तरह डेवलप किया जाएगा, उसके लिए क्या प्रोटोकॉल रखा जाएगा, उसको किस तरह लोगों को बावर कराया जाएगा कि ये साइकिलिंग ट्रैक है और यहाँ साइकिल के अलावा और कोई चीज़ अलाउ नहीं है? ऐसे है कि वो कुछ एरिया था जो कि साइकिलिंग ट्रैक का एक ग्रेड था। अब देखते हुए हमने अपने तौर पे काफ़ी कोशिश की कि हम लोगों को ये इनकलकेट कर सकें कि वो यहाँ पे अपनी जो व्हीकल्स हैं, गाड़ियाँ हैं या मोटर बाइक्स हैं उनको पार्क ना करें। तो अब अल्टीमेटली जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसने ये फैसला किया है कि वो जो कोई ऑलमोस्ट 500 यार्ड का जो डिस्टेंस है उसको भी हम जो है बेसिकली कर्ब स्टोन लगा के जो है डेडिकेटेड साइकिलिंग ट्रैक में कन्वर्ट कर दें। अच्छा, ये भी बताइएगा सलीम वट्टू साहब कि क्या ये फ्री ऑफ कॉस्ट होगा या इसकी कोई चार्जेस आपने रखे हैं और इसकी मेंटेनेंस किस तरह से हो सकेगी, क्योंकि हमारे यहाँ कोई चीज़ बन जाती है तो फिर उसकी मेंटेनेंस बहुत मुश्किल होती है। जी, एक बात तो ये कि बिल्कुल एब्सोल्युटली ये फ्री ऑफ कॉस्ट होगा। इसके लिए कतन किसी से कुछ चार्ज नहीं किया जाएगा ट्रैक के इस्तेमाल के लिए।
اور سیکنڈلی اس کی جو ویئر اینڈ ٹیئر ہے جب ہوگی وہ پیریوڈیکلی یہ مینٹین ہوتا رہے گا اور کنٹرول بورڈ کلفٹن ہی اس کو مینٹین کرے گا انشاءاللہ۔ اچھا سلیم بھٹو صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ اس کا سٹارٹنگ اور اینڈنگ پوائنٹ کیا کیا ہے، کہاں سے شروع ہے کہاں پر ختم ہو رہا ہے؟ جی یہ ایک سائڈ سے نشان پاکستان سے شروع ہو کے جیسے میں نے آپ سے شاید پہلے بھی ذکر کیا یہ ولیج ریسٹورانٹ تک جائے گا اور اس کا ٹوٹل لینتھ جو ہے 2.5 کلومیٹر ہے۔ اچھا یہ بتائیں کہ ہم نے ایک ویڈیو بھی دیکھی تھی وسیم اکرم صاحب نے جو کرکٹر ہیں پاکستانی ان کی، کہ انہوں نے کافی دفعہ سی ویو کی صفائی کے حوالے سے تنقید کی، لیکن اب ہم دیکھ رہے ہیں سی ویو کی صفائی جس طرح سے ہوئی ہے اس پہ بھی کافی مطمئن انہوں نے ایک ویڈیو بنائی ہے، اس کی صفائی کا کس طرح سے آپ لوگوں نے مینیج کیا اور تھوڑا سا اس حوالے سے بھی مجھے بتائیں۔ دیکھیں ابھی یہ ایک بہت بڑا ایریا ہے جس کو بیسیکلی کنٹرول بورڈ کلفٹن لک آفٹر کر رہا ہے اور ہم نے اس میں بھرپور کوشش کی ہے اور ہمارے اسٹاف نے اوور آل بہت محنت کی ہے تاکہ اس کو صاف رکھا جا سکے، لیکن ساتھ ساتھ ہماری جو وہاں پہ آنے والے لوگ ہیں ان سے بھی یہ گزارش ہے کہ وہاں پہ پراپر ڈسٹ بنز اور گاربیج پوائنٹس بنائے گئے ہیں، تو جو گاربیج ہے اس کو کوشش کریں کہ انہی جو اسپیسیفائڈ پوائنٹس ہیں اسی کے اندر ڈمپ کریں تاکہ فردر اس کو اور زیادہ بہتر سے بہتر کیا جا سکے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ سلیم بھٹو صاحب، سی او سی بی سی ہمارے ساتھ موجود تھے اور گرین لائن ٹریک کے حوالے سے انہوں نے بتایا ہے کہ پرسوں جمعرات کے روز اس کا افتتاح ہو رہا ہے اور فری آف کاسٹ عوام کے لیے سہولت دی جا رہی ہے، تو یہ ہماری بھی ذمہ داری ہے کہ ہم اس کا خیال رکھیں۔ اسی کے ساتھ جی اپنی میزبان سیفی کو دیجیے اجازت، پاکستان زندہ باد۔